अस्सलाम वालेकुम, हाय गाइस। तो आज एक नई वीडियो आई है पब्लिक हेल्थ अवेयरनेस सीरीज़ फैटी लिवर के मुतालिक। तो फैटी लिवर जो होता है मेरा ख़्याल है ज़्यादातर लोगों को नहीं पता क्या होता है। फैटी लिवर जैसे कि इसके नाम से हमें समझ आती है कि हमारा जो लिवर है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फैट चढ़ जाता है, उसके अंदर भी भरा होता है और उसके ऊपर भी आ जाता है, ठीक है? उसके इर्द-गिर्द फैट आ जाता है। ज़्यादातर लोगों को कुछ भी नहीं होता, कोई सिम्पटम फ़ील नहीं होता, हालाँकि उनका फैटी लिवर होता है। अमूमन जो मरीज़ आते हैं उनको किसी और वजह से वो पेट का अल्ट्रासाउंड करवा रहे होते हैं और इत्तेफ़ाक से अल्ट्रासाउंड वाला उनको बता देता है कि जी आपका लिवर जो है वो फैटी है। अम, तो जनरली इससे कोई इश्यू शुरू में नहीं आता। ये ऐसी बीमारी है कि काफ़ी देर ये कुछ नहीं कहती और अंदर ही अंदर लिवर को डैमेज करती चली जाती है और एक पॉइंट आता है कि तबीयत काफ़ी ख़राब हो चुकी होती है, काम काफ़ी बिगड़ चुका होता है और फिर हमें पता चलता है कि असल वजह ये थी। फैटी लिवर ज़्यादातर मोटे लोगों में होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मोटे लोगों में हो। एक अच्छा इंडिकेटर ये है कि अगर आपका पेट बढ़ा हुआ है, प्रॉपर मोटा पेट है, तो ज़्यादा चांस यही है कि फैटी लिवर है। ज़्यादातर देखा गया है कि जो शुगर के मरीज़ होते हैं या जो बहुत मोटे लोग होते हैं उन लोगों में ज़्यादा कॉमनली देखा गया है कि इनमें फैटी लिवर होता है। ज़्यादा मेडिकल गुफ्तगू नहीं करती लेकिन इसमें ये है कि मेन इश्यू इंसुलिन का होता है। हमारी बॉडी में इंसुलिन लेवल्स हाई हुए होते हैं और इंसुलिन की एक रेज़िस्टेंस हुई होती है, ठीक है? तो डायबिटीज़ में भी इंसुलिन रेज़िस्टेंस ही होती है जो टाइप 2 डायबिटीज़ होती है और मोटापे में भी यही देखा गया है कि इंसुलिन के लेवल हाई होते हैं लेकिन एक रेज़िस्टेंस होती है। ख़ैर तो ये लिवर के बारे में एक मैंने प्रेज़ेंटेशन थोड़ी-सी बनाई थी कि आप समझें कि लिवर के वैसे तो बेतहाशा फ़ंक्शन है, कोई 500 से ऊपर काम है जो लिवर करता है। लेकिन मुख़्तसर अगर मैं बात करूँ, तो लिवर जो है नंबर 1 एक चीज़ होती है बाइल, वो बनाता है, ठीक है? बाइल जो होता है हमें फैट वाली जो चीज़ें हैं ना, चिकनाई वाली जो चीज़ें हैं, उनको हज़म करने में आसानी उसमें होती है। उसके अलावा ये कि बहुत ज़रूरी प्रोटीन और फैक्टर बनाता है जिनकी मदद से बहुत सारे हार्मोन और बहुत सारे जो बॉडी का निज़ाम होता है वो ठीक चलता है। जैसे कि जब ब्लीडिंग होती है तो ब्लीडिंग का टाइम पे रुक जाना, वो उसके मुतल्लिक जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं वो भी लिवर बनाता है। और बहुत सारे प्रोटीन्स हैं जो मैं यहाँ पे नहीं मेंशन कर सकती, काफ़ी लंबी लिस्ट है, लेकिन वो सारे बहुत ज़रूरी हैं एक हेल्दी लाइफ़ के लिए। उसके अलावा कोलेस्टेरॉल और लिपोप्रोटीन्स बनाता है, ग्लाइकोजन बनाता है। ये बेसिकली एक ऐसी चीज़ होती है कि जब हम खाना ज़्यादा खा लेते हैं और जितनी हमारी ज़रूरत होती है, जब उतनी ग्लूकोज़ हम इस्तेमाल कर लेते हैं, तो जो एक्सेस होती है, जो बढ़ जाती है, उसको वो ग्लाइकोजन की सूरत में अपने अंदर जमा करता है कि जब कभी हमारे पास जब खुराक मुयस्सर ना हो और हमें एनर्जी चाहिए हो, तो वापस उस ग्लाइकोजन को तोड़ के इस्तेमाल किया जाए। तो ये भी एक बहुत ज़रूरी फ़ंक्शन है। उसके अलावा ये कि जिस्म में जो ख़तरनाक मवाद होता है, अमोनिया जैसे जो बनता है, उसको डिटॉक्सिफ़ाई करने में यानी कि एक हार्मफुल चीज़ को एक सेफ़ चीज़ बनाने में हेल्प करता है, ठीक है? उसके अलावा ये कि इसमें कुछ रिएक्शन होते हैं, फ़ेज़ 1, फ़ेज़ 2 डिटॉक्सिफ़िकेशन रिएक्शंस इनको कहते हैं। उससे जितनी भी जो डेंजरस चीज़ें होती हैं, हार्मफुल चीज़ें होती हैं हमारे खून में, उनको ये नॉर्मल कर देता है, ठीक है? उसके अलावा बहुत सारे हार्मोन हैं जैसे कि कॉर्टिसोल और एस्ट्रोजन, इनको भी ये कंट्रोल में रखता है। तो अगर हमारा लिवर डैमेज हो जाता है तो ज़ाहिर-सी बात है कि जो-जो काम लिवर करता है वो नहीं कर पाएगा प्रॉपर्ली, राइट? तो उसके उसमें क्या हो सकता है कि जो डेंजरस चीज़ें हैं, जो नुकसानदेह चीज़ें हैं हमारे खून में, वो बढ़ती चली जाएँगी, हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाएँगे, ठीक है? और उनके रिज़ल्ट में बहुत सारे और मसले खड़े हो जाएँगे। फिर उसके अलावा विटामिन डी, ए, के और ई जो हैं, ये फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं। क्योंकि बाइल नहीं बनेगा, तो फैट सही तरह डाइजेस्ट नहीं होगा और ये सारे विटामिन भी हमारा जिस्म एब्ज़ॉर्ब नहीं कर पाएगा। उसके अलावा ब्लीडिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है। ब्लीडिंग जो अमूमन रुक जानी चाहिए, वो नहीं रुकेगी।
دیر لگے گی رکنے میں یا نہیں رکے گی، تو بہت سارے ایشوز کریٹ ہو جاتے ہیں. تو لیور کا ہیلدی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. تو فیٹی لیور کی ویسے تو بہت ساری میڈیکل کازز ہیں، لیکن میں وہ کازز ڈسکس کر رہی ہوں جن کے بارے میں ہم کچھ کر سکتے ہیں، رائٹ. تو جو لوگ الکوہول لیتے ہیں کائنڈلی الکوہول لینا بند کر دیں. اس کے علاوہ یہ کہ شوگر، خاص طور پہ ہائی فرکٹوز کارن سرپ جن چیزوں میں ہوتا ہے ان کو لینا بند کریں. جنک فوڈ کھانا بند کریں. فیزی ڈرنکس یا کولڈ ڈرنکس وغیرہ جو ہوتی ہیں، جو لوگ یہ بہت زیادہ لیتے ہیں ان میں فیٹی لیور ہوتا ہے. پھر ایک چیز ہوتی ہے میتھیونین اور کولین، یہ اگر آپ کی ڈائٹ میں اس کی ڈیفیشنسی ہو تو تب بھی فیٹی لیور کا چانس ہوتا ہے. مختصراً بتاؤں گی، میتھینین جو ہوتا ہے وہ بیف، چکن، پورک، نٹس، انڈے اور فش وغیرہ والی چیزوں میں ہوتا ہے. اور کولین جو ہے وہ انڈے کی زردی اور یہ جو سبزیاں ہوتی ہیں جیسے کیبیج ہے، بروکلی ہے، گوبھی ہے، ان ساری چیزوں میں کولین ہوتی ہے. تو میک شور کریں کہ آپ کی ڈائٹ میں یہ چیزیں ہوں، کیونکہ جو لوگ یہ چیزیں نہیں کھاتے ان میں دیکھا گیا ہے کہ فیٹی لیور زیادہ ہوتا ہے. تو فیٹی لیور کے سائنز اور سمٹمز کیا ہیں؟ بیسیکلی یہ کہ مریض کو کبھی کبھی تو کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا، اور زیادہ تر کیسز میں یہی ہوتا ہے. لیکن اگر سمٹم آئیں تو وہ عجیب سے ہوتا ہے، ہر وقت تھکاوٹ رہتی ہے اور ایک بیزاری سی رہتی ہے اور کچھ کرنے کو دل نہیں کرتا. کبھی کبھی جو لیور والی جگہ ہے وہاں پہ تھوڑا سا بھاری پن محسوس ہوتا ہے. کروٹ پہ لیٹے لیفٹ سائڈ پہ تو سینے میں درد شروع ہو جاتی ہے، اور وہ بھی اس لیے کیونکہ سینے میں پھر وہ لیور جو ہے وہ اس کا وزن اس طرف آنے کی وجہ سے درد شروع ہو جاتی ہے. کبھی کبھی دیکھا گیا ہے کہ آدمیوں کی چیسٹ بڑھ جاتی ہے، موٹاپے کی وجہ سے بھی اور اس وجہ سے بھی. اس کو گائنیکومیسٹیا کہتے ہیں. اور کبھی کبھی وینز جو ہیں وہ پھول کے نمایاں ہو جاتی ہیں. سم ٹائمز وائٹامن اے نہ صحیح طرح ایبزارب ہونے کی وجہ سے اس کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے اور نائٹ بلائنڈنس دیکھی جاتی ہے، اندھیرے میں کلیئر نظر نہیں آتا. تو اس کی پریونشن یہ ہے، نمبر 1 کہ کچھ اسٹڈیز میں شو کیا گیا کہ کافی لینے سے روز تھوڑی سی جو ہے نا بلیک کافی، اس سے فیٹی لیور جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا. اس کے علاوہ جیسے میں نے کہا تھا کہ گوبھی اور یہ کیبیج اور بروکلی وغیرہ اس طرح کی سبزیاں اپنی خوراک میں رکھیں. ویجیٹیبلز جنرلی کھائیں، کوشش کریں پروسیسڈ کھانا نہ کھائیں، نارمل دیسی کھانا کھائیں، آرگینک کھانا کھائیں، الکوہول چھوڑ دیں، جنک فوڈ چھوڑ دیں، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کریں، خوراک میں اولیو آئل شامل کریں. ایکسرسائز کچھ حد تک جتنی آپ کی طبیعت اجازت دیتی ہے، جتنا آپ کے پاس وقت ہے ایکسرسائز کریں. نیند اپنی پوری کریں، 7 سے 9 گھنٹے کے درمیان اپنی نیند ضرور کریں. اس کے علاوہ وزن گرائیں سیف طریقے سے، اور اگر آپ کو شوگر ہے تو اس کو کنٹرول کریں. مختصراً بتاؤں گی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کیا چیز ہے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہوتا ہے کہ کچھ مدت کے لیے آپ بالکل کھانا پینا نہیں کرتے، صرف آپ پانی پی سکتے ہیں یا کوئی ایسی چیز پی سکتے ہیں جس میں کیلوریز نہ ہو، جیسے کہ گرین ٹی یا بغیر چینی کے بلیک کافی. تو یہ ہمارے روزوں کی طرح نہیں ہوتا، کیونکہ روزوں میں تو پانی بھی نہیں پی سکتے ظاہر ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ صرف کھانے سے پرہیز ہے، کوئی بھی کیلری والی چیز سے پرہیز ہے. لیکن 18 گھنٹے، 20 گھنٹے، 16 گھنٹے، 12 گھنٹے جتنی آپ کی طبیعت اجازت دیتی ہے آپ کھانا نہ کھائیں اور صرف پانی پئیں. اور یہ ڈیلی کرنے سے آپ نوٹس کریں گے کہ آپ کو فرق پڑے گا. ظاہر ہے ہر کوئی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ نہیں کر سکتا. شروع میں آپ تھوڑی دیر کی فاسٹنگ سے ہی شروع کریں، اور پریگننٹ عورتیں یا جو لوگ بیمار ہیں، ان کو اور ایشوز ہیں، وہ نہ ہی اٹیمپٹ کریں، ڈاکٹر سے پوچھ کے اٹیمپٹ کریں. فائنلی ڈاکٹر کو کب دکھائیں؟ اگر آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا آپ کو اپنا موٹاپا یا شوگر مینیج کرنے میں ہیلپ چاہیے، مشورہ چاہیے. اس کے علاوہ یہ کہ اگر آپ کو جانڈس ہو جاتا ہے، پیلا پن آ جاتا ہے اسکن میں، آنکھیں پیلی سی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، پیٹ غیر معمولی پھولنا شروع ہو جاتا ہے، اور شارٹ ٹائم میں پیٹ کافی پھول جاتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بلیڈنگ سلولی رکتی ہے، نہیں رکتی، یا آپ کو بلا وجہ ایک فٹیگ کی فیلنگ ہے اور بھوک نہیں لگتی، اور وزن بغیر ڈائٹنگ کے، بغیر ایکسرسائز کے گرنا شروع ہو گیا ہے، کمزوری محسوس ہوتی ہے اور ہاتھ پیر پھول جانا اس طرح سے، تو آپ ضرور ڈاکٹر کو دکھائیں. ڈاکٹر کیا کرے گا؟ اوبیسلی آپ سے مکمل ہسٹری لے گا، ایگزامن کرے گا آپ کو. اگر اس کو لگتا ہے کہ ضرورت ہے تو وہ آپ کے بلڈ شوگر، آپ کے سی بی سی اور سی آر پی، ای ایس آر وغیرہ، آپ کے لیور کے ٹیسٹ، اے ایل ٹی، اے ایس ٹی وغیرہ وہ کرا سکتے ہیں، لپڈ پروفائل کرا سکتے ہیں، آپ کا کارڈیو ویسکولر رسک اسیس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ کہ ابڈومنل الٹرا ساؤنڈ کرائیں گے، اس سے دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہے لیور کی. اگر اس کو ڈاکٹر کو لگتا ہے کہ ضرورت ہے تو سی ٹی یا ایم آر آئی بھی کہہ سکتے ہیں.
लिवर बायोप्सी अमूमन तो नहीं कराते, लेकिन अगर डॉक्टर को सही लगता है तो वो शायद आपको उसका भी मशवरा दे। और जनरली आपको ज़ाहिर है काउंसलिंग मिलेगी अपनी लाइफस्टाइल को ज़्यादा एक्टिव और हेल्दी बनाने में, अपनी खुराक को बेहतर करने में, जंक फूड छोड़ने के बारे में, और अपनी डिज़ीज़ को सही तरह मैनेज करने का मशवरा मिलेगा। उम्मीद है आपने कुछ सीखा और आप इस पे अमल करेंगे और इस मैसेज को आगे भी पहुंचाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड फॉलो मी ऑन माय इंस्टाग्राम एंड फेसबुक। और कोई भी क्वेश्चंस हैं तो यू कैन डीएम मी एंड इंशाल्लाह आई विल बी बैक विद अनदर वीडियो। अल्लाह हाफिज़।